वो कनेक्ट जी मोहम्मद गुल आपको मैंने होस्ट बना दी है, सो यू कैन कंटिन्यू नाउ. ओके. Objective of corporate finance. The main objective is to maximize the wealth on equity shareholders. तो मेन ऑब्जेक्टिव ये मैक्सिमाइज होता है, जो इसका ये मकसद होता है कि हम अपने शेयर होल्डर जो होते हैं हमारे, उनके वेल्थ बढ़ा दें, उनकी शेयर की कीमत बढ़ाएं. तो जी, तो हमारे पास 4 ऑब्जेक्टिव्स हैं. नंबर 1 ये है प्रॉफिट मैक्सिमाइज, हम अपने प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करें. और मेंटेनेंस ऑफ लिक्विडिटी, हम अपने मेंटेनेंस को बढ़ाएं. लिक्विडिटी मीन्स कि हम डे टू डे जो एक्टिविटी होती है हमारी इनकम की, जो बिजनेस के लिए होती है, खर्च होती है, उनको बढ़ाएं. और मीटिंग फाइनेंशियल कमिटमेंट जो होते हैं, जो हम लोन्स वगैरह बिजनेस के लिए लेते हैं, जो फाइनेंशियल ज़रूरत होती है बिजनेस के लिए, तो उसको कहते हैं. और प्रॉपर यूटिलाइज ऑफ फंड्स, जो फंड्स हम लेते हैं अच्छी तरह से यूज़ करते हैं, जो फंड्स हमारे होते हैं बिजनेस के लिए, उसको अच्छी तरीके से यूटिलाइज करें, तो हमारा बिजनेस का फ्रेड बिजनेस जो होता है वो अच्छे से यूटिलाइज होगा. इसकी इसका ये डायग्राम है, इसमें भी यही ऑब्जेक्टिव्स है कि हम पहले हमारे पास है प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन. जो हमारा प्रॉफिट मैक्सिमाइज होगा तो हमारा बिजनेस अच्छे तरीके से रन होगा, जो हमारा बिजनेस होगा. और दूसरा ये मेंटेनेंस ऑफ लिक्विडिटी होगी, जो डे टू डे एक्टिविटी होगी हमारी इनकम की, जो बिजनेस के लिए होगी. तो ये अगर हम अच्छे तरीके से करेंगे तो फिर. और तीसरा हमारे पास है मीटिंग फाइनेंशियल कमिटमेंट, जो हम अपने लोन्स, जब हमारा प्रॉफिट होगा तो हम अपने लोन्स वापस करेंगे, जो हमने लोन्स लिए होंगे बिजनेस के लिए, बिजनेस रनिंग करने के लिए जो लोन्स लिए होंगे, वो हम जब पूरे सारे वापस कर देंगे तो हमारे जो प्रॉफिट होगा वो फिर मैक्सिमाइज होगा. और प्रॉपर यूटिलाइजेशन ऑफ फंड्स, तो फिर हम जब ये सब अच्छी तरीके से जो फंड हमारे होंगे वो अच्छी तरीके से यूटिलाइज करेंगे, तो हम अपने लोन्स भी वापस कर सकेंगे और प्रॉफिट भी गेन कर सकेंगे, और अपने जो बिजनेस, हमारा जो बिजनेस है उसको और इंक्रीज कर सकेंगे. कोई क्वेश्चन हो तो हाँ, एनी क्वेश्चन? एनी क्वेश्चन? वकार, उमर, ताहिर, Mansoor, any question regarding this particular topic? अच्छा ताहिर मंसूर, आप में से किसी ने प्रेजेंट करना है तो कर दे आज. मैम मैंने आपको होस्ट बना दिया वापस. ठीक है, आपने स्लाइड सबमिट की हुई है, दैट्स गुड. Mansoor, Tahir, I am up for the presentation right now. I also have time to listen properly. अगर आप में से कोई करना चाहते हो, उमर आपकी भी रिकॉर्डेड फॉर्म में नहीं आई थी, तो अगर आप अगेन करना चाहते हैं प्रेजेंट, क्योंकि वो रिकॉर्डेड नहीं है, सो यू कैन प्रेजेंट एज वेल. और बाकी वकार, अगर आप जाना चाहते हैं यू कैन गो. बाकी मैं आई एम अप फॉर the presentations right now. I'm also available and free as well. So I would like Tahir या
ان میں سے کوئی پریزنٹ کر دے ابھی. پھر نیکسٹ کلاس میں بڑا مشکل ہوگا. نیکسٹ کلاس کے اندر جو جتنے لوگ کہیں گے ان کی پریزنٹیشن. زینی آپ نے کہا تھا کہ آپ اس کلاس میں پریزنٹ کریں گے. جی وقار. میم میں جا سکتا ہوں میم؟ جی جی آپ جا سکتے ہیں. اوکے میم، تھینک یو میم، اللہ حافظ میم. زینی آپ پریزنٹ کر دیں. Then I won't mark your attendance if you guys are not going to respond me. Tahir, Mahat, Mansoor. Like it's not necessary for you to be in the class, but what matters is that you respond. Okay, so those who are present right now and not presenting, I won't take their presentation in the next class. Zainab, Mansoor, Mahat, Tahir. I'm repeating once again. آپ لوگوں کی پریزنٹیشن نیکسٹ کلاس میں پھر نہیں لی جائے گی. میم جی جی میم ہم وینسڈے کو پریزنٹیشن دے سکتے ہیں کیونکہ کل ہم نہیں یونیورسٹی جائیں گے بالکل. ایڈمٹ کارڈ کے لیے. آپ نے 10 منٹس یا 5 منٹ سے پریزنٹ کر دیں اور آپ چلی جائیں, کیونکہ آپ نے لاسٹ کلاس میں آپ دونوں نے کہا تھا اسپیشل کہ ہم نیکسٹ کلاس میں دیں گے پریزنٹیشن. میم کل دینا ضروری ہے. آج دینا ضروری ہے ابھی. میم ابھی تو میں پریپیئر نہیں ہوں. جیسا بھی ہے آپ دے دیں پریزنٹیشن. یو کانٹ ایکسٹینڈ مور ناؤ. میم تو میم جو رہ گئے ہیں تو پھر وہ پریزنٹیشن نہیں دیں گے کیا نہیں کل یا پرسوں؟ جو لوگ آج پریزنٹ نہیں ہیں وہ دے دیں گے, اور جو ابھی اس ٹائم پہ پریزنٹ ہیں یہ پھر دوبارہ نہیں دے سکتے. بیکاز آپ نے اور ایک اور تھی انہوں نے بھی کہا تھا لاسٹ کلاس میں اسپیشلی only you two were present, no not a single other student was present there in the class. تو آپ دونوں نے کہا تھا کہ میڈم ہم نیکسٹ کلاس میں دے دیں گے. سو آئی ٹولڈ یو کہ میک شیور آپ نیکسٹ کلاس میں پھر دے دیں. سو میم جی میم. ٹھیک ہے, تو آپ آج دے دیں پریزنٹیشن. جی میم انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں ہم دے دیں گے. ناٹ نیکسٹ کلاس, آپ نے آج کی کلاس کا کہا تھا. میم میں نے تو آج کی کلاس کا نہیں کہا تھا. لاسٹ کلاس میں آپ اور ایک اور تھی نا پریزنٹ, 2 لڑکیاں پریزنٹ تھیں صرف. نو ادر پرسن واز پریزنٹ دیئر. میم وہ نمرا ہوگی. اچھا چلیں پھر آپ نیکسٹ لاسٹ کلاس میں نہیں تھی آپ پریزنٹ؟ نہیں میم اس سے جو پچھلی کلاس ہوئی تھی میں اس میں نہیں تھی. اچھا پھر نمرا تھیں اور ایک اور آپ کی کلاس فیلو تھی. 2 of them told me کہ وہ آج نہیں. ٹھیک ہے چلیں صحیح ہے. میم روما ہوگی شاید. مے بی. چلیں ٹھیک ہے, وی ول کنٹینیو دس کلاس. جی جی میم میں بھی اور نمرا اور روما ہم جو گرلس ہیں میم وہ ہم انشاءاللہ کل دے دیں گے. ٹھیک ہے. آپ کی پرسوں کلاس ہے نا؟ جی وینسڈے کو آ رہی ہے. ٹھیک ہے وینسڈے کو. سو میک شیور کہ آپ لوگوں کی جس چیز کی پریزنٹیشن رہے گی وینسڈے کو کمپلیٹ کر لیں. اس سے زیادہ پھر ہم آگے فردر ایکسٹینڈ نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے, پھر ایگزامس ہیں آپ لوگوں کے. جی انشاءاللہ میم. ٹھیک ہے, تھینک اوکے یو. چلیں ٹیک کیئر. اللہ حافظ. اللہ حافظ میم. اللہ حافظ.